जिंदगी के रंग बिरंगे सफर में इंसानी तामन की मुस्तकिल ख्वाहिश से जड़ी हुई है। ये तलाश जगराफियाई हदूदावर सकाफती अख्तिलाफात से बालातर होकर दुनिया भर के अफराद के दिलों में गूंजती है। कुरान इस्लाम की मकसद किताब रोशनी के मीनार के तौर पर हबरती है, जो रूहानी रोशनीयावर मकसद से भरपूर जिंदगी की राह रोशन करती है। अस्की आयात जो 1400 साल से ज्यादा अरसा कबल नाज़िल हुई थी, आज भी लाखों दिलों में गहरी गूंजती हैं, जो गहरी हिकमतावर लाजवालर रहनुमाई पेश करती हैं। यह मजमून रोज आन आहा कुरान मजीद की तिलावत की बदीली की ताकत को तलाश करेगा, जहनी सुकून को फरोग देने, रूहानी रहनुमाई फराहम करने और जाती शोन माँ को फरोग देने क्या से काबिल जिक्र सलाहियत में गौर करेगा। जदीद जिंदगी की बेरहम मसरूफियत में सुकून के लम्हात तलाश करना एक ख्वाब बनकर रह गया है। ताहम कुरान के सफात में अमन की एक पनाहगाह है, एक ऐसी पनाहगाह है जहाँ हमारे परेशान दिल सुकूनावर ताजगी पा सकते हैं। कुरानी आयत की ताल जब खलूसावर गौर उफकर के साथ तिलावत की जाए तो वो इंसानी नफ्स पर गैर मामूली तौर पर परसकूना सर डालती है। साइंसदानों ने दरियाफ्त किया है कि कुरान मजीद की तिलावत खासतौर पर अरबी जबान में तनाव के सतह को कम कर सकती है, ब्लड प्रेशर को कम कर सकती है और जहनी सुकून की फीस पैदा कर सकती है। कुरान की तालीमात सब्र, शुक्रगुजारी और अल्लाही हुकमत पर भरोसा करने की अहमियत पर जोर देती हैं और हमें अपनी परेशानियों को आला ताकत के सुपर्द करने की तरगीब देती हैं। जब हम तालीमात को अपने अंदर समाते हैं और उन्हें अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में लागू करते हैं तो हम सुकून का एहसास महसूस कर अश्रु इकट्ठ देते हैं, जो बीरूनी दुनिया की गैर यकीनी सूरत हाल से बालातर होता है। यहनिया पाया जाने वाला सुकून हमें चैलेंजों का मुकाबला वजाहत के साथ करने, सही फैसले करने और तनाव और मुश्किलात के लिए सेहतमंदी का कार तैयार करने का अख्तियार देता है। एक ऐसे नौजवान पेशूर की मिसाल पर गौर करें जो जाती आमंगों के साथ यकम शक्ल करियर को मुतवाजिन करने के लिए जदोजहद कर रहा है। अपन ये रोजमर्रा की जिंदगी में रोजाना कुरान मजीद की तिलावत को शामिल करके वहाँ साफरा तफरी के दरमियान अमन का एक चश्मे दरियाफ्त करते हैं। कुरान का पैगाम महज़द न्यावी सुकून कान है, बल्कि बदी अहमियत का भी है। ये हमें याद दिलाता है कि आसारजी दुनिया में हमारे अमाल के असरात आखिरत में मरतब होते हैं, जो कि नाकाबिल तसव्वुर खूबसूरत और हमेशा की मसरत का आलम है। ये आगाही हमारी रोजमर्रा की जिंदगी को मकसद के गहरे एहसास से भर देती है, ये जानते हुए कि निकिया और अकीदत के छोटे से छोटा काम बेबारीकी से रिकॉर्ड किया जाता है और इसका बदल दिया जाता है। कुरान उन लोगों से वादा करता है जो वासे समझकर और खलूस के साथ तिलावत करते हैं, वो आखिरत में नाकाबिल तसव्वुर रुसवाब पाएंगे। आना नामात में रूहानी रोशनी, रब करीम से करबत और जन्नत के बागों में अबदी सुकून शामिल है। मजीद बरा कुरान इस बात पर जोर देता है कहा सिक्की तिलावत का सवाबर मुजानाल मुबारक के बाबरकत महीने में कई गुना बढ़ जाता है। दोस्तों के एक ऐसे गिरोह का तस्वीर करें जो जान में हर शाम कुरान मजीद की तिलावत के लिए जमा होते हैं। जैसे हयान की आवाजें मिलकर मिलती हैं, वह मकसद और रूहानी बुलंदी का एक मुश्तरका एहसास महसूस करते हैं। जिंदगी की भूल भलियों में हमें अक्सर मुश्किल इंतखाब, अखलाकी मुखमसों और गैर यकीनी सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। कुरान अपनी लाजवाल हुक्मतावर अमली रहनुमाई के साथ एक कंपासा काम करता है, जो रास्तबाजी की राह को रोशन करता है और हमें तारीकी और शिक से दूर ले जाता है। अस्की आयात जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर वाज़ह रहनुमाई फराहम करती हैं, जाती तर्ज, अमलावर बाहमियत अलकात से लेकर माली लेनदेन और समाजी जिम्मेदारी तक। कुरान की तालीमात पर गौर अफकर करके और अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में इसके अदार को मुजस्सम करने की कोशिश करके हम एक मजबूत अखलाकी कंपास तैयार करते हैं, जो हमें ऐसे अखलाकी इंतखाब करने की रहनुमाई करता है जो हमारी और हमारे आसपास के लोगों की फलाह व बहबूद में हिस्सा डालते हैं। कुरान तनकीद सोच, खुद शनासी और इल्म के मुस्तकिल हसूल की तरगीब देता है, जिससे हमें हुकमत और बसीरत के से जिंदगी पेचीदगियों को नेविगेट करने का मौका मिलता है। मिसाल के तौर पर कुरान ईमानदारी, दियानतदारिया और दूसरों के साथ शफकत और हमदर्दी के साथ पेश आने की अहमियत पर जोर देता है।
ایک ایسے نوجوان طالب علم پر غور کریں جو فنون لطیفہ کے لیے اپنے شوق کو پورا کرنے اور اپنے خاندان کے زیادہ روایتی کیریئر کے راہ کی توقعات کو پورا کرنے کے درمیان پھنسا ہوا وہ رہنمائی کے لیے قرآن کی طرف رجوع کرتے ہیں اور انہیں علم حاصل کرنے اور اپنی خدا کی طرف سے عطا کردہ صلاحیتوں کو ان کی مکمل صلاحیت کے مطابق استعمال کرنے کی اہمیت یاد دلائی جاتی ہے۔ اپنی عملی رہنمائی سے بالاتر قرآن گہرے روحانی پرورش کے ذریعے کے طور پر کام کرتا ہے، ہماری روحوں کے پرورش کرتا ہے اور ہمیں الوحیدت کے ساتھ گہرے تعلق کی طرف لے جاتا ہے۔ اس کی آیات انبیاء کے قصوں اور ان کے اٹلائمان سے بھری پڑی ہیں جو ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ مشکلات کے باوجود ایک اعلیٰ طاقت پر اٹلقین سکونہ ور طاقت فراہم کر سکتا ہے۔ باقاعدگی سے قرآن مجید کی تلاوت شکر گزاری کے احساس کو پروان چڑھاتی ہے، ہمیں عطا کردہ بے شمار نعمتوں کی یاد دلاتی ہے اور قناعت اور اندرونی سکون کا احساس پیدا کرتی ہے۔ ہمدردیہ ور سماجیان صاف پر قرآن کا زور ہمیں ضرورت مندوں کے مد کے لیے ہاتھ بڑھانے کی ترغیب دیتا ہے، مہربانی اور سخاوت کا ایک سلسلہ پیدا کرتا ہے۔ قرآن خود شناسیہ اور خود شناسی کی ترغیب دیتا ہے، ہمیں اپنے خیالات، عقائد اور اعمال کا جائز حلینے کی ترغیب دیتا ہے۔ ایک کامیاب کاروباری شخص کا تصور کریں جو اپنی مادی دولت کے باوجود خالی پناور تکمیل کی کمی محسوس کرتا ہے۔ وہ اپنی روزمرہ کے زندگی میں روزانہ قرآن مجید کی تلاوت اور غور و فکر کو شامل کرنا شروع کر دیتے ہیں اور بدریجی احساس کرتے ہیں کہ حقیقی خوشی مادی چیزوں میں نہیں بلکہ روحانی نشوونما، بامانی تعلقات اور دوسروں کی فلاح و بہبود میں حصہ ڈالنے میں ہے۔ جہاں قرآن مجید کی تلاوت کے روحانیہ اور جذباتی فوائد سے انکار نہیں کیا جا سکتا، وہیں سائنسی تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ حس عمل کا علمی کام پر بھی مثبت اثر پڑتا ہے، خاص طور پر یاد داشت پر۔ نیورو سائنس دانوں نے کہ قرآن مجید کو حفظ کرنے اور اس کی تلاوت کرنے سے دماغ میں عصبی روابط مضبوط ہو سکتے ہیں، جس سے یاد داشت کی گنجائش اور یاد کرنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے۔ عربی زبان کے اطال کے نمونے اور پیچیدہ لسانی ساخت دماغ کے مختلف حصوں کو متحرک کرتے ہیں، علمی چکاور معلومات پر کارروائی کو بڑھاتے ہیں، لہٰذا باقاعدگی سے قرآن مجید کی تلاوت ذہنی ورزش کا کام کرتی ہے، ہمارے ذہنوں کو تیز اور چوکس رکھتی ہے۔ یہ علمی فائدہ آج کی تیز رفتار دنیا میں خاص طور پر ہم ہیں، جہاں معلومات کی بھرمارا اور مسلسل خلفشار ہماری تو جہاور یادداشت پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ اپنے روزمرہ کے معمولہ تمہیں قرآن مجید کی تلاوت کو شامل کر کے ہم اپنی علمی صلاحیتوں کو مضبوط کر سکتے ہیں، اپنی توجہ کو بہتر بنا سکتے ہیں اور نئی معلومات کو سیکھنے اور برقرار رکھنے کی صلاحیت کو بڑھا سکتے ہیں۔ ایک طالب علم بڑھاؤ کریں اور غور کریں جو اپنے آخری امتحانات کی تیاری کر رہا ہے، وہ اپنے مطالعہ کے شیڈول میں روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کو شامل کر کے سکونہ ور ذہنی سکون پاتے ہیں، ان کی یاد داشت اور توجہ کو بڑھاتے ہیں، جس سے وہ معلومات کو زیادہ مؤثر طریقے سے جذب کر سکتے ہیں اور اپنے امتحانات میں بہتر کارکردگی کا مظاہر کر سکتے ہیں۔ ایک ایسی دنیا میں جوا کثر غیر یقینی صورتحال اضطرابہ ورمانی اور مقصد کی مستقل خواہش کی خصوصی ترکتی ہے، قرآن روشنی کے ایک لازوال مینار کے طور پر ابھرتا ہے جو ہمیں امن، تکمیل اور روحانی روشنی کی راہ کی طرف لے جاتا ہے۔ اپنی زندگیوں میں روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کو شامل کر کے ہم فوائد کا ایک خزانہ کھولتے ہیں، بہتر ذہنی سکون اور روحانی نشوونما سے لے کر بہتر یاد داشت اور الوحید کے ساتھ گہرے تعلقات، صبر، شکر گزاری، ہمدرد یا ور سماجی انصاف پر قرآن کی تعلیمات ہمیں خود کے بہتر اور جم بننے کی ترغیب دیتی ہیں، جو ہمارے خاندانوں، برادریوں اور پوری دنیا کے فلاح و بہبود میں حصہ ڈالتی ہیں۔ جیسے جیسے ہم اس کی الہی حکمت میں غوطہ ہوتے ہیں، ہم خود شناسی، نشوونما اور تکمیل کے ایک تبدیلی کے سفر پر نکلتے ہیں، گہرے سکون، مقصد اور سکون کا تجربہ کرتے ہیں جو ہماری زندگیوں کو پنے خالق کی مرضی کے مطابق بنانے سے آتے ہیں۔ لہٰذا آئیے ہم قرآن کی تعلیمات کو اپنائیں اور اپنی روزمرہ کی زندگی میں اس کی اقدار کو مجسم کرنے کی کوشش کریں، اس سے حاصل ہونے والے بے شمار فوائد کو اس دنیا اور آخرت